पहलगाम हमले के पीछे पाकिस्तान है। पाकिस्तान और भारत जो दो एटमी ताकतें हैं, पाकिस्तान के ऊपर हमला नहीं हुआ, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि ये अमन के लिए और खित्ते के अमन के लिए ये बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। भारत ने हमला करना, उसने नहीं किया। अच्छा, ये भी बड़ी बात है जब आप ये कहते हैं ना कि इंडिया ने हमला नहीं किया। अरे देखें तो सही, इंडिया कौन कौन सा हमला कर रहा है। बाबर आजम, रिजवान, शाहीन शाह अफरीदी, शुएब अख्तर, बासित अली, शाहिद अफरीदी, इन सब के अकाउंट जो है वो इंडिया के अंदर ब्लॉक कर दिए गए। डेली बेसिस पे कोई ना कोई स्ट्राइक हो रही है कहीं ना कहीं पर। पहलगाम का जो वाकया है, हम उसमें किसी तरह भी इन्वॉल्व नहीं है। बात यह है कि ये तो हमले पे हमला हो रहा है। अब ये जो इदारों से कह दिया गया है पूरी दुनिया के वो ये क्या ये है फाइनेंशियल स्ट्राइक। पानी के ऊपर उन्होंने क्या किया, बगैर इतला दिए दरिया झेलम के बाद दरिया चनाब में भी पानी छोड़ दिया गया। इंडिया का एक और बड़ा स्टेप सामने आया है। इंडिया ने एक्शन ये लिया है कि पाकिस्तान से सारी इंपोर्ट्स बैन कर दी गई हैं। अभी हम देखते हैं कि अगर हमारी तरफ से, हमारे किसी इदारे की तरफ से, इवन FIA की तरफ से ईमेल जाती है ट्विटर को या एक्स को या यूट्यूब को, 6-6 महीने तक उसका जवाब ही नहीं आता, तो इंडिया बतौर हुकूमत इतना जल्दी कैसे कर रहा है? इसकी रीज़न सिर्फ यह है कि उनका रीजनल ऑफिस यूट्यूब का, एक्स का, फेसबुक का, वो इंडिया के अंदर मौजूद है। वो हमने काम कभी किया ही नहीं और हमें अभी तक शर्म नहीं आई कि हम ये कर रहे हैं तो कैसे कर रहे हैं। इंडिया के एक के बाद एक स्टेप पाकिस्तान के लिए बहुत खतरनाक साबित हो रहा है, क्योंकि इस खित्ते पर इसके बहुत बुरे असरात मुरतब होंगे और दोनों मुल्कों को इस बात का एहसास है। पाकिस्तान बार बार ये कह रहा है कि सबूत दो। हेलो दोस्तों, नमस्कार। राज समाचार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों दुश्मनों से दुश्मनी कैसे की जाती है, ये कोई भारत से सीखे। भारत को हमेशा जंग की धमकी देने वाले जिहादी पाकिस्तान को भारत ने बिना जंग के ही एक के बाद एक इतने झटके देना शुरू कर दिए हैं कि एटमी मुल्क पाकिस्तान की अकल ठिकाने आ गई है। पाकिस्तान अब लाइव टीवी पर आकर भारत के आगे जंग न कर बातचीत करने को गिड़गिड़ाता नजर आया है। भारत हर रोज पाकिस्तान को कोई न कोई नया झटका देता ही जा रहा है, जिससे अब पाकिस्तान को उसकी औकात समझ आ गई है। तो दोस्तों आइए देखते हैं भारत सरकार की पाकिस्तान और पाकिस्तानियों पर बढ़ती सख्ती से तिलमिलाए पाक मीडिया की एक और वीडियो। बड़ी जंग के खदशे का ये फ़ायदा होता है कि छोटी जंगें छुप जाया करती हैं। अब कौन कौन सी छोटी जंगें हैं? सिंधी भाई 2 हफ्तों से सड़कें बंद करके बैठे थे कि पंजाब हमारा पानी चोरी करने लगा है। हुकूमत उन्हें दिखाती है कि इंडिया हम सब का पानी चोरी करने लगा है, आओ पहले इंडिया से लड़ें, बाद में पंजाब से लड़ेंगे। यानी इस तरह कल सीधी हो जाती है। बलोच कहते थे हमारे अगवा किए गए साथी वापस करो, उन्हें भी यही जवाब मिला कि आपको बाद में देंगे, पहले इंडिया से हमने लड़ना है। तो इसके अलावा फिर PTI कहती थी कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई, तो उनको भी कहा गया कि पहले कौमी धारे में एक मिलकर इंडिया को जवाब दें, उसके बाद देखा जाएगा। तो ये बड़ी ज़बरदस्त उनका कमेंट है, लेकिन मेरे ख्याल में लफ्ज़ खदशा इस्तेमाल कर लें तो बहुत ज़बरदस्त ये हो जाएगा। पाकिस्तान बतौर स्टेट कहाँ खड़ा है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। अब भारत क्या करने जा रहा है? एक तो जी इन्होंने IMF के मामले पर दुनिया में अपनी आवाज़ उठाना शुरू कर दी और IMF से इन्होंने राब्ता किया है। ख्वाजा आसिफ साहब ये कहते हैं कि सिंध तास मुआहदे की खिलाफ वर्जी आसान नहीं है, ये पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग होगा। मुआहदे की खिलाफ वर्जी की गई तो पाकिस्तान इससे अपने ऊपर, अपनी सालमियत के ऊपर एक हमला तस्वुर करेगा और पाकिस्तान इस स्ट्रक्चर पर हमला कर देगा। ख्वाजा साहब ये बात कर रहे हैं ना कि अगर हमारे पानी को बंद किया गया तो फिर आपके स्ट्रक्चर पर हमला किया जाएगा। ये वार्निंग है पाकिस्तान की तरफ से। और जिस तरह से भारत ने पाकिस्तान का पानी बंद करने के लिए ऐलान किया था सिंध तास मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए, ये पहली बाकायदा पाकिस्तान की तरफ से वार्निंग दी गई कि अगर हमारे पानी को तुम लोगों ने बंद किया तो हम इसे पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ हमला तस्वुर करेंगे और तुम्हें इसका जवाब दिया जाएगा। और वो इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको इस्तेमाल करके आप अगर पाकिस्तान का पानी रोकेंगे तो फिर इस इंफ्रास्ट्रक्चर को बमों से उड़ा दिया जाएगा। ये पाकिस्तान की तरफ से पहली बाज़ाब्ता तौर पर वार्निंग इसे समझें या धमकी भारत को दी गई है। मैं व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दूं कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है जी आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत, जिसमें जंग की सूरत हाल का जायज़ा लिया गया और जंग मुसल्लत करने की अगर पाकिस्तान के ऊपर कोशिश की गई तो इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। फॉर्मेशन और फिर पाकिस्तान इस वक्त जो जंग की सूरत हाल पैदा हुई है, हमारे ईस्टर्न बॉर्डर्स, वेस्टर्न बॉर्डर्स और जो मशकें जारी हैं, इसका पूरा जो एक जायज़ा लिया गया। और पानी की जो सूरत हाल है, अगर ये आबी दहशतगर्दी भारत की तरफ से की जाती है तो फिर इसका भरपूर तरीके से जवाब पाकिस्तान की तरफ से दिया जाएगा। इस मामले को भी आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में उठाया गया कि चनाब में पानी छोड़ दिया है और ख़बर के मुताबिक भारत की जानिब से सिंध तास मुआहदे की यकतरफा मुअत्तली के बाद बगैर इतला दिए दरिया झेलम के बाद दरिया चनाब में भी पानी छोड़ दिया गया और LOC के करीब मकबूजा जम्मू कश्मीर के इलाके में इस वक्त सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई है। दूसरी इतला ये भी है जी कि
فوجیں پاکستان کے بارڈر کی طرف مارچ کر رہی ہیں، اور خبر کے مطابق جو پاکستان کی طرف سے آ رہی ہے، بھارتی زمینی فوجیں گزشتہ 2 دنوں سے پنجاب اور راجستھان کی سرحد کی طرف پیش قدمی کر رہی ہیں، جہاں پاکستانی فوج پہلے سے اپنے دفاعی مورچوں پر موجود ہے۔ اگر وہاں پر پاکستان پر کسی قسم کا حملہ کیا جاتا ہے تو یقیناً اس کا بھرپور طریقے سے جواب دیا جائے گا۔ جو پہلے دن آپ کو خبر دی تھی نا کہ انہوں نے پلان یہ بنایا کہ پاکستان ایسٹرن بارڈرز یعنی بھارت کے ساتھ جو ہماری سرحد ہے یہاں پر انگیج ہو جائے گا تو حملہ دوسری طرف سے کیا جائے اور بلوچستان میں دہشت گرد گروپوں کو ایکٹیو کیا جائے اور ایک سچویشن وہاں پر پینک کی کریٹ کی جا سکتی ہے۔ تو پاکستان نے اس کا بھی توڑ نکالا۔ پھر انہوں نے ایک اور کام یہ کیا کہ پاکستان کی جو آپ کی بحر عرب کی جو حدود ہیں پاکستان کے اندر جو پانی ہمارے ہیں یہاں پر بھی مشقیں شروع کر دی، یہاں پر بھی ایک پریشر ڈالنے کی کوشش کی، اور اب خبر یہ آ رہی ہے کہ راجستھان چونکہ یہ بارڈر پاکستان سے جہاں پر جو ہماری ڈپلائمنٹ ہے ایک مشکل ڈپلائمنٹ ہے، ان کا یہ خیال تھا کہ پاکستان کو ہم یہاں سے اپنی فوج کو داخل کر سکتے ہیں، حملہ کر سکتے ہیں، تو پاکستان وہاں پر پہلے سے ہی موجود ہے، تو ہم ہر طرف سے اپنا دفاع کرنے کی بھرپور صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ اور پاکستان نے اب تک کی جو اطلاعات ہیں، یقیناً آپ کے پاس ٹیکنالوجی بھی ہے، سیٹلائٹ امیج بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ بارڈر کے جو پاکستان کا اور بھارت کا جو بارڈر ہے، آپ کو جہاں جہاں سے آپ کا ارادہ تھا کہ آپ پاکستان پر حملہ کر سکتے ہیں وہاں آپ کو افواج پاکستان اس وقت ملے گی۔ خبر ویورز یہ بھی آ رہی ہے کہ انہوں نے سیٹلائٹ امیج بھی حاصل کی ہے، اور یہ جو تاخیر ہوئی ہے، جن لوگوں کو فری ہینڈ دیا گیا ان کے پاس شاید کیپیبلٹیز کا مسئلہ ہے یا پھر جو اس وقت انٹرنیشنل پریشر ہے، لیکن یہ فیصلہ نہیں کر پائے کہ انہوں نے حملہ کیسے کرنا تھا اور پاکستان کو بیک فٹ پر کس طرح دھکیل سکتے ہیں۔ پاکستان نے اب تک اپنا کیس دنیا کے سامنے بہت ہی بہتر انداز میں لڑا ہے، اور پاکستان نے جہاں پر وارننگ دینی تھی وارننگ دی، جہاں پر حملے کی بات آئے گی پاکستان حملہ بھی کرے گا، اگر پاکستان پر جنگ مسلط کی گئی تو اس کا جواب بھی دیا جائے گا۔ میں آپ کو خبر ویورز یہ بھی دے دوں کہ بنکرز کی صفائی شروع ہو گئی ہے۔ وادی لیپا میں عوام بھارتی جاری سے مقابلے کے لیے جس وقت میدان میں آ گئی اور گھروں کے ساتھ تعمیر کردہ جو بنکرز تھے ان کی صفائی شروع کر دی گئی ہے۔ انڈیا اگر ایک مشترکہ ٹیم بنانا چاہتا ہے ہم اس کے سامنے بھی، اور اگر وہ انٹرنیشنل امپارشل جو ہے وہ پروفیشنلز کی ٹیم بنانا چاہتا ہے ہم اس کے لیے بھی حاضر ہیں، اور ہم ہر طرح کی انویسٹیگیشن کو فیس کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار ہیں۔ نمبر 2، ہم کسی قیمت پہ بھی ہم اس کی پوری یقین دہانی کرواتے ہیں انڈیا سمیت پوری دنیا کو کہ ہم کبھی بھی جو ہے وہ پہل نہیں کریں گے، ہم کبھی بھی ہندوستان پہ حملہ آور نہیں ہوں گے، ہم چڑھائی نہیں کریں گے۔ یہ بیان بھی غیر ذمہ دارانہ ہے، اور وہ بیان ہے وزیر اطلاعات کا کہ اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن تھی بھی انٹیلیجنس کی تو آپ کو ایک رات کو بالکل ہی 12 بجے بریکنگ نیوز کی صورت میں کہ 24 گھنٹے کے اندر بھارت حملہ کر دے گا پاکستان پہ، اس طرح کی اسٹیٹمنٹ ایک وزیر اطلاعات کو نہیں دینا چاہیے۔ اس کا نقصان پاکستان کو ہوا کیونکہ پاکستان ویسے ہی معاشی دباؤ کا شکار ہے، اور تقریباً کوئی KSE 100 انڈیکس 3500 سے زائد پوائنٹس گر گئے اس دن 30 اپریل کو، اور تقریباً 428 آج اخبارات میں بڑی تفصیل سے آیا، بزنس ریکارڈر میں بھی ہے، ڈان میں بھی ہے، جنگ میں بھی ہے، کہ اس اطلاع کو اس قسم کی بریکنگ نیوز کی بنیاد پر پاکستان میں سرمایہ کاری کو بھی نقصان پہنچا، ڈالرز پہ بھی دباؤ آیا، 3500 سے زائد پوائنٹس جو ہیں وہ گر گئے، اور 428 ارب روپے کی سرمایہ کاری کو یعنی ارب نقصان ہوا۔ تو سر آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو اتنی اہم ذمہ دار پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے وزیر ہیں، اگر ان کے پاس کوئی ایسی انفارمیشن بھی تھی تو جس طرح وہ بریکنگ نیوز دی گئی جس سے عوام میں بے چینی آئے، سرمایہ کاروں میں بے چینی آئے، لوگوں نے اپنے انویسٹمنٹ کو روک لیا، اور اس قسم کی معاشی دباؤ میں پاکستان کو اتنا بڑا نقصان ہوا، نہیں دینا چاہیے تھا سر۔ دیکھیں اب اس بیان کی بیک گراؤنڈ میں انفارمیشن کیا تھی، کتنی سالڈ تھی، کتنی ہے وہ یقینی تھی، اس بارے میں میں آگاہ نہیں ہوں، اور نہ ہی اس بارے میں نے استفسار کیا ہے کہ اس کے بیک میں کیا ایویڈنس تھی، لیکن اتنا میں جانتا ہوں کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ بیان جو ہے یہ منسٹر صاحب اٹھیں اور اٹھ کے اپنی مرضی سے جو ہے نا وہ ایک بیان
دے دیں جو اس بیان کی نوعیت ہے.